बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं उमर इनाम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त मैं मौजूद हूं। समाअत हुई है प्रेसिडेंशियल रेफरेंस की, जिसमें 4 सवाल पूछे गए हैं 63A के हवाले से, और जो मुनहरिफ अरकान हुकूमत के ख़िलाफ़ वोट डालना चाहते हैं तहरीक अदम एतमाद में, उनके हवाले से 4 सवालात पूछे गए हैं। चीज़ें कुछ ना कुछ क्लियर तो हुई हैं। आज ये पहली समाअत थी रेफरेंस की, लेकिन ये नहीं पता लग रहा, जो रिमार्क्स हैं उससे ये चीज़ें अभी वाज़ेह नहीं हुई कि क्या फ़ैसला आने के इम्कानात हैं। चंद एक रिमार्क्स मैं आपको बता देता हूँ। ये रिमार्क्स सुनकर आप भी उतना ही अपना माइंड बना सकेंगे जितना हम बना के बैठे हुए हैं, लेकिन आखिर में फ़ैसला क्या आता है वो बड़ा अहम होगा। कल जो जुमे की समाअत होगी उसमें भी चीज़ें कुछ मज़ीद वाज़ेह होंगी। सबसे पहले एक सवाल पूछा गया अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से कि क्या आप पार्टी रहनुमा को बादशाह बनाना चाहते हैं कि वो जो फ़ैसला करें उसके अरकान वही उसी तरह से वोट करें और उसके साथ खड़े हों। इसके ऊपर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, जो बड़े हाजिर दिमाग माने जाते हैं, उन्होंने कहा नहीं, हम बादशाह नहीं बनाना चाहते, लेकिन हम उसे लोटा भी नहीं बनाना चाहते। यानी उसके अरकान को, उसकी पार्टी को लोटा नहीं बनाना चाहते कि जिसका जहाँ दिल करे वो जाकर वोट कर दे। और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने बहुत खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा सर देखें, अगर बहुत ज़्यादा कोई गैरत और हमीयत किसी के अंदर जाग गई है, तो ज़मीर जाग गया, तो वो जाए रिज़ाइन करे, दूसरी पार्टी से टिकट ले जिसके हक़ में उसका बहुत ज़्यादा ज़मीर जाग चुका है, उसकी टिकट ले और दोबारा मुंतखब होकर आ जाए। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप एक पार्टी की टिकट लें, वो पार्टी का वर्कर आपको वोट करे, आप आएँ हलफ लें और उसके बाद आप कहें जी मेरा ज़मीर जाग गया। हालांकि ज़मीर कोई चीज़ नहीं है, यहाँ पर सारा कुछ पैसा है। इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा जो 63A है आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, वो एक इवॉल्विंग प्रोसेस है जिसके तहत बुराई को और करप्शन को और इस तरह की चीज़ों को रोकना है। अभी उन्होंने एक बहुत ज़बरदस्त जुमला बोला। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी अरकान नाराज़ भी हैं, यानी MNA अपने पार्टी हेड से या अपनी पार्टी की पॉलिसियों से नाराज़ भी है, फिर भी वो उसके ख़िलाफ़ वोट नहीं कर सकता, उसको अपनी पार्टी के साथ खड़ा होना पड़ेगा। अगर वो बहुत ज़्यादा नाराज़ है, उसको लग रहा है कि पार्टी उसकी बात नहीं मान रही, नहीं सुन रही, तो फिर वो रिज़ाइन करे और दोबारा आए। ये जुमला भी उनका जो था कि अगर पार्टी रुकन नाराज़ भी है तो फिर भी उसको पार्टी के साथ खड़ा होना चाहिए। ये बड़ा अहम जुमला था आज की इस समाअत का। फिर जस्टिस मुनीब अख्तर का एक जुमला जो मैंने नोट किया वो ये था कि सिंगल राइट्स हैं, बिल्कुल MNA के सिंगल राइट्स हैं, लेकिन जो पार्टी राइट्स हैं वो ओवर शेडो कर रहे हैं। वो इसके ऊपर ज़्यादा यानी इम्पोर्टेंट जो है वो पार्टी राइट्स हैं। जब कौमी असम्बली में कोई रुकन आ जाता है तो उसके लिए पार्टी राइट्स ज़्यादा अहम हो जाते हैं बनिस्बत उसके जो पर्सनल और ज़ाती जो उसके हुकूक हैं। इसके अलावा एजाज़ उल एहसन साहब ने भी यही कहा कि बिल्कुल वही जुमला बोला जो पहले अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने बोला कि अगर कोई शख्स मुंतखब होकर आता है, अपने वोटर से उसे धोखा नहीं करना चाहिए, अपनी पार्टी से धोखा नहीं करना चाहिए, उसे रिज़ाइन करना चाहिए, वो वापस जाए, दूसरी टिकट पकड़े, और अगर वो कामयाब हो जाता है तो वो आए और अपनी पार्टी के साथ इख्तलाफ करे। लेकिन ये नहीं हो सकता कि वो जहाँ से वोट ले और जहाँ से टिकट ले उसके ख़िलाफ़ वो शुरू कर दे। इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा कि जो 63A है उसमें जो उसकी इंटेंशन है, जो अंदर उसके मीनिंग्स छुपे हुए हैं, वो सारे भी अगर निकाले जाएं, यानी उसके जो मीनिंग्स अभी अखज़ किए जा रहे हैं उसके मुताबिक पार्टी पॉलिसी से इनहराफ मुश्किल कंसिक्वेंसेस यानी मुश्किल सूरत हाल में और नताइज का सामना करना पड़ता है MNAs को अगर वो अपनी पार्टी पॉलिसी से इख्तलाफ करते हैं। फिर एक और जो अहम चीज़ सामने आई है वो ये है, जो 2 सवाल अब बिल्कुल यानी खुल कर सामने आ गए हैं। एक चीज़ पर तो हुकूमत और अदालत बिल्कुल वाज़ेह है, यानी आप पहले दिन के रिमार्क्स अगर सुने और सार अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान के दलाइल भी सुने, एक चीज़ पर दोनों वाज़ेह हैं, वो ये है कि कोई भी ताकत वोटर्स को यानी MNAs को वोट करने से नहीं रोक सकती। इसके ऊपर अदालत भी क्लियर है, अदालत ने कह दिया कि आप नहीं रोकेंगे। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने भी कह दिया है कि हम रोकना ही नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि MNAs जाके अपना वोट अगर वो करना चाहते हैं वो कर दें। उसको कोई मोब यानी जो एक डिसीजन था कि यहाँ D चौक में एक जलसा किया जाए और जो लोग गुजर कर कौमी असम्बली जाना चाहें उनको रोका जाए, तो अदालत ने भी इससे मना किया। अटॉर्नी जनरल ने भी कहा कि हमारी कोई इंटेंशन भी नहीं है इस तरह की
کہ ہم اب ایم این ایز کو روکیں گے کہ وہ جا کے ووٹ نہ کر سکیں. ووٹ کرنے کے لیے تو آزادی ہے, یہاں تک تو یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ وہ ووٹ کریں گے. اب اس سے آگے والا مرحلہ جو آ رہا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, جو عدالت کے اندر بھی ڈسکس ہو رہا ہے. وہ یہ ہے کہ وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ فیصلہ بھی یہاں سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہوگا کہ جو ووٹ وہ کر دیں گے پارٹی پالیسی کے خلاف, وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا. دوسری جو اہم چیز اس عدالت سے جو فیصلہ آئے گا, جو کہ واضح ہے یہ فیصلہ لازمی آئے گا, وہ یہ ہے کہ نااہلی تو ہوگی. ان اراکین کی جو پارٹی سے انحراف کریں گے ان کی نااہلی ہوگی. لیکن اب سوال جو پیدا ہو رہا ہے اور جس کے اوپر اگلے دنوں میں سماعت ہوگی, وہ سوال یہ ہے کہ نااہلی کب شروع ہوگی اور کب تک ختم ہوگی. یعنی اس کی کوئی مدت ہوگی کہ اس پارٹی میں اس اسمبلی کی جتنی مدت ہے, یعنی جو آج پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ کرتا ہے, تحریک عدم اعتماد میں عمران خان کے خلاف ووٹ کرتا ہے, وہ آج نااہل ہوگا تو 1.5 سال بعد جب نئے الیکشن ہوں گے تو وہ اہل ہو جائے گا, یا آج سے 5 سال بعد وہ اہل ہوگا, یا تا حیات نااہل ہوگا. یہ دو سوالات انتہائی اہم ہیں جو اسلام آباد کی اس سپریم کورٹ میں ڈسکس ہو رہے ہیں اور جس کا فیصلہ سامنے آئے گا. پہلا سوال یہ ہے کہ نااہلی کتنی ہوگی, یعنی تا حیات ہوگی یا اسمبلی کی مدت کے برابر ہوگی یا 5 سال کی ہوگی. اور دوسرا جو اہم سوال ہے وہ یہ ہے کہ ووٹ تو وہ کر دیں گے جو کہ اجازت دے رہا ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان, حکومت اجازت دے رہی ہے, عدالت بھی یہ ان کو اجازت دے رہی کہ وہ ووٹ کریں گے. ان کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا, اس کے اوپر بھی بحث جاری ہے. ایک اور اہم ترین جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, جو کہ یہاں سینئر قانون دان اور سینئر سیاستدان جو آج موجود تھے ان کے ساتھ گفتگو کرنے کا موقع ملا. باسط سلطان بخاری جو مظفر گڑھ سے پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں, ان کے ساتھ تھوڑا بہت میرا کوئی تعلق بھی ہے. میرا ایک دوست جو کلاس فیلو تھا وہ ان کا بھانجا ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ یہ آپ نے کیا 15-20 کروڑ کے لیے, ایک تو آپ نے یہ منحرف ہو گئے ہیں, آپ عمران خان کے ساتھ اس میں آپ نے غداری کی ہے, آپ کے جو ووٹرز تھے وہاں کے وہ بھی آپ نے اچھا نہیں کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ کورٹ تا حیات نااہل کر دیتی ہے, یہ تو یہ 15-20 کروڑ 30 کروڑ یہ آپ کے لیے کیا, یعنی آپ ارب پتی ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ 15-20 کروڑ کے لیے اپنا جو ہے نا وہ اپنے پاؤں پہ کلاڑی ماریں گے. تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ جو یہاں پر لوگ یعنی جو قانون دان ہیں وہ سارے بھی یہی بات کر رہے ہیں, نہیں میں نے پیسے نہیں پکڑے, میرا ویسے اختلافات تھے. اب یہ بات کھل کر سامنے آئی ہے کہ جن کے اختلافات تھے, جنہوں نے پیسے پکڑے, جنہوں نے اگلی ٹکٹ پکڑی, کچھ بھی کیا, وہ سارے لوگ اس چیز پر اب سوچنا شروع ہو گئے ہیں. جو آج کورٹ میں بھی کافی ایم این ایز آتے ہیں جو منحرف ہوتے ہیں سن گن لینے کے کیا ہو رہا ہے. اب باسط سلطان بخاری جو کہہ رہے ہیں اور جو ان کو سمجھ آئی ہے قانون دانوں کے ساتھ گفتگو کرنے کے بعد اور عدالتی ریمارکس جاننے کے بعد, یہ بات تو واضح ہے کہ وہ نااہل ہوں گے. لہٰذا ایم این اے اب یہ سوچ رہے ہیں کہ یار یہ جو ہم نے چلو 18-20 حکومت کہہ رہی ہے, ویسے جو اندر کی خبر ہے وہ یہ بھی ہے کہ 40-50 کروڑ یا اس سے بھی زیادہ کی رقم کچھ لوگوں نے لی ہے, باقیوں نے کچھ نے ٹکٹ لی ہے, کچھ نے یاریاں رشتہ داریاں سارے معاملات. لیکن جو منحرف ہوئے ہیں نا ان لوگوں کو اب یہ خطرہ محسوس ہونا شروع ہو گیا ہے. جب وہ منحرف ہو کے سندھ ہاؤس میں گئے تھے اس وقت ان کو یہ خطرہ محسوس نہیں ہوا تھا, لیکن اب یہ جو صدارتی ریفرنس آیا ہے اور عدالت جس طرح اس کی تشریح ابھی تک کر رہی ہے اس سے واضح یہ ہوتا ہے کہ یہ تا حیات نااہل ہو جائیں گے. اور تا حیات نااہلی آپ کو بھی پتہ ہے کہ سیاستدان کبھی بھی برداشت نہیں کرتا. وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ ہمیشہ اس سسٹم میں رہے اور سسٹم میں رہ کر اتنے پیسے وہ ہر دفعہ ہر سال ہی بنا لیتا ہے. لہٰذا اب جو منحرف اراکین ہیں ان کے لیے بھی جمعے کے دن جو سماعت ہوگی پریزیڈینشل ریفرنس کے اوپر وہ اہم ہوگی, اور اس کے بعد وہ بھی فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے زرداری کی محبت میں پیسوں کے لیے یا آئندہ ٹکٹ کے لیے ہمیشہ کے لیے نااہل ہونا ہے, یا انہوں نے اپنے پارٹی اختلافات کو پارٹی کے اندر رکھتے ہوئے عمران خان کے حق میں ووٹ ڈالنا ہے. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.